आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सेब के हवाले से है। सेब को छील कर इसमें 12 लौंग लगाकर उस पर अल्लाह ताला का एक इसम या कहारू पढ़ने से आपको क्या फायदे हासिल हो सकते हैं। ये फायदे ऐसे हैं कि अगर आप इसको सुन लेंगे तो इंशाल्लाह आप भी ये अमल लाजमी करेंगे। तो आज वजीफा जो है वो इसके साथ साथ मैं आपसे चंद इसकी जो फायदे हैं वो भी जिक्र करूंगी कि ऐसा करने से आपको क्या फायदे हासिल हो सकते हैं, आपके अंदरूनी मामलात के हवाले से, बीमारियों के हवाले से या आपके जो मुश्किलात हैं उनके हवाले से। तो इंशाअल्लाह ताला आज जो अमल मैं आपसे जिक्र करूंगी इससे आपकी छोटी बड़ी मुश्किलात को आप आसानी से हल कर सकते हैं। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का अमल जैसे कि मैंने जिक्र किया कि सेब के अंदर सेब को छील कर उसमें 12 लौंग के हवाले से है और उस पर अल्लाह ताला का एक नाम या कहारू आपने पढ़ना है। 12 लौंग आपने लेने हैं और उस पर आपने अल्लाह ताला का नाम पढ़ लेना है। अब लौंग जो है इसकी ये खासियत है कि ये खुश्क फूलों की कली से हासिल होता है, खाने में भी खुशबू पैदा करता है और दुनिया भर में इसको इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा पाकिस्तान, इंडिया में खानों में भी बहुत आम तौर पर इस्तेमाल होता है, तो इसलिए ये घरों में आसानी से आपको मिल जाता है। ये मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज के लिए भी बेहद मुफीद समझा जाता है। खास करके सर्द और ठंडे मौसम में लौंग का बेहद इस्तेमाल करने से ठंड से जो है वो बचा जा सकता है। नज़ला, खांसी, जुकाम और गले के दर्द में भी आराम पहुंचता है। सर्दी के मौसम में लौंग को बहुत से तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। उनमें एक तरीका जो है वो ये भी है, और या कहारू पढ़ने से इसमें क्या करिश्माती फवायद आपको हासिल होंगे वो भी आपसे जिक्र करूंगी। आपने एक सेब लेना है। सेब के अंदर आपने कम से कम 12 लौंग, सेब को अच्छी तरह से छील कर उसमें आपने 12 लौंग या कहारू जो अल्लाह पाक का नाम है उसकी आपने एक तस्बीह करके आपने वो 12 लौंग उस सेब में लगा देने हैं। क्योंकि जो सेब है इस के अंदर जो है अल्लाह ताला ने ऐसी खासियत रखी हुई है सेब के अंदर कि आपको बहुत ज्यादा इसमें क्लोरोजेनिक मुरक्बात इसमें आपको मिल जाते हैं, जो कि आपको रोजाना डॉक्टर भी खाने का मशवरा देते हैं। इसके खाने से आपके जो पेट के मसाइल हैं वो खत्म होते हैं। फिर इसको खाने के जो फवायद हैं वो आपको फूड्स की शक्ल में आपको हासिल हो सकते हैं। अब इसमें लौंग लगा कर रखने से आपको जो फायदे हासिल होंगे कि आपकी बीमारियां जो है वो पेट की बीमारियां आपकी कंट्रोल में आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि लौंग में भी एंटी गैस्ट्रिक मुरक्बात शामिल हैं और ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि पेट की हर बीमारी के मसाइल को कंट्रोल करते हैं। सेब को छील कर इस पर आपने 12 लौंग लगा देने हैं और फिर लौंग को आपने थोड़ी देर आपने यानी कि एक से ज्यादा आपने दिन इसको लगा कर रखना है। फिर आपने वो लौंग हटा लेने हैं और उसके बाद आपने इस पानी को, इसको जो सेब को है आपने काट कर नीम गर्म पानी में इसको उबाल लेना है। फिर वो सेब के टुकड़े भी आप खा लेंगे और वो पानी भी आप पी लेंगे। अब अगर आप ये कर सकते हैं तो आप इसको करेंगे। और एक तस्बीह या कहारू की भी आपने उस पर लाजमी पढ़नी है, क्योंकि या कहारू जो अल्लाह ताला का नाम है इसका मतलब है सबको काबू में रखने वाला, वो जात जो सब पर गालिब हो, इसके गलबा और ताकत को कोई भी जो हस्ती है या कोई भी ताकत उसको ना रोक सकती हो, ऐसा ये नाम है। अगर आप इसको करते हैं और आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो अल्लाह
تعالیٰ آپ سے ہر قسم کی بیماریوں کو پریشانیوں کو ختم فرماتے ہیں، اور یہ جو نام ہے یہ آپ کو امن بھی دیتا ہے، آپ کی بیماریوں کو بھی ختم کرتا ہے، اور جو کوئی انسان 100 مرتبہ اس کو پڑھتا ہے اور کسی حاجت کے حوالے سے کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی حاجت کو بھی پورا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے 100 مرتبہ کرنا ہے۔ اگر آپ یہ عمل کر رہے ہیں اور آپ یہ لونگ وغیرہ لگا رہے ہیں اور آپ سیب کھاتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھیں کہ بے شک میرا اللہ ہر چیز کو قابو میں رکھنے والا ہے، وہ ذات ہے جو مجھ سے ہر چیز ہر پریشانی کو ختم کرنے پر قادر ہے، تو انشاءاللہ آپ کی جو دعائیں ہیں وہ بھی قبول ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل کو آسان کر دیں گے۔ صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنے سے آپ کی بیماریاں، آپ کی پریشانیاں، آپ کی کمزوریاں، آپ کی ہر قسم کی پریشانیاں اللہ تعالیٰ آپ سے دور فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے جو ہے وہ آپ کے درد جو جسم میں، دانت میں، کہیں بھی آپ کے درد ہے تو انشاءاللہ یہ عرق پیتے ہی آپ کے وہ درد کو اللہ پاک کافور کر دیں گے، اور کیونکہ اس پر آپ نے اللہ کا اسم بھی پڑا ہوا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کے بے شمار آپ کو اس کے فائدے حاصل ہوں گے۔ اب جب آپ نے یہ سیب میں لونگ لگا کر آپ نے رکھنے ہیں تو آپ اس کو کم از کم 1 آدھ دن آپ اس کو لازمی رکھیں۔ اگر آپ اس کے بعد اگر دیکھیں گے کہ آپ کو اس سے جو لوگ شوگر کے مریض ہیں ان کی شوگر بھی اس کو کھانے سے کنٹرول میں آئے گی، کیونکہ لونگ جو ہے اس میں انسولین کی مقدار بھی جو ہے وہ پائی جاتی ہے، جو انسولین کو کنٹرول کرنے میں یا آپ کی شوگر کو کنٹرول کرنے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اب اس میں جو لونگ میں جو ہے وہ اللہ پاک نے ایسی صلاحیت رکھی ہے جو کہ اینٹی فنگل ہے، جو آپ کے زخموں کو خشک کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ تو یہ ٹپ اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو اگر آپ کے جسمانی کوئی آپ کا زخم ہے یا کچھ ہے تو وہ زخم بھی آپ کا جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو شفا بھی دیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ عمل یقین کے ساتھ کرنا ہے، نہایت یقین سے اگر کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی آپ سے دور ہوگی۔ اگر آپ لونگ جو ہے، لونگ کے اس عمل کو کر کے آپ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں اور آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں جو وٹامن ڈی ہے، اگر آپ کی ہڈیوں میں کہیں آپ کے وٹامن ڈی کی کمی ہے تو وہ بھی آپ سے ختم ہوتی ہے، کیونکہ جو لونگ ہے یہ جوڑوں کے درد کے لیے اور جو انسان کے جو ہڈیوں کا درد ہے یا ہڈیوں کی کمزوری کو یہ ختم کرنے میں آپ کا بے حد آپ کے لیے جو مددگار ثابت ہوگا، کیونکہ لونگ میں ہائیڈرو الکوہل مرکبات جیسے کہ اس میں ہائیڈرو الکوہل مرکبات ہیں جو کہ آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، اور اگر آپ کے اندر کوئی جسمانی کمزوری ہے یا آپ کی ہڈیوں میں کوئی کمزوری ہے تو اس کو بھی ٹھیک کرنے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ تو آپ نے یہ یا کہارو والا عمل جو ایک سیب پر 12 لونگ والا، یہ آپ نے لازمی کر لینا ہے۔ بہت ہی آسان سا طریقہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ آپ نے 12 لونگ سیب پر چھلکا اتار کر لگا دینے ہیں اور 1 آدھ دن کے لیے آپ نے چھوڑ دینا ہے، اور اگر آپ لونگ پر پہلے پڑھ لیں، اگر لگا کر بعد میں پڑھنا چاہیں تو یا کہارو کی ایک تسبیح آپ نے پڑھ کر اس پر پھونک دینی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے وہ سیب جو ہے وہ اس کو پانی میں ابال کر اگر قہوہ اس کا عرق پینا چاہیں تو وہ پی لیں، اگر ویسے کھانا چاہیں تو آپ ویسے بھی کھا سکتے ہیں۔ آپ کو اس کے بے شمار فائدے حاصل ہوں گے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ کے جسمانی، آپ کے جو اندرونی مسائل وہ کس طرح سے حل ہوں گے، آپ کی کمزوریاں ختم ہوں گی۔ مفید یہ عمل ہے، اگر آپ اس کو کرتے ہیں تو اس کے فائدے آپ کو ایسے انشاءاللہ جو ہے وہ حاصل ہوں گے کہ آپ دوسروں کو بھی یہ عمل کرنے پر جو ہے وہ آمادہ کریں گے کہ دوسرے بھی یہ عمل لازمی کریں، کیونکہ ڈاکٹرز بھی آپ کو سیب روزانہ استعمال کرنے کا مشورہ دیتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح سے سیب کو روزانہ استعمال کریں گے تو آپ بے شمار اس کے فائدے آپ اپنی زندگی میں خود محسوس کریں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔